पीटीआई से बल्ले का निशान छिन जाने के बाद पीटीआई के लिए हालात इंतहाई ज़्यादा जो है नासाजगार हैं और पीटीआई के कैंडिडेट्स अक्सर कैंडिडेट जो हैं वो जेलों में कैद हैं और इलेक्शन बिल्कुल सर पर आन पहुंचा है और ऐसे में पीटीआई के लिए माहौल जो है वो बिल्कुल भी साजगार नज़र नहीं आ रहा और जबकि पाकिस्तान के अंदर तमाम पार्टियां लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से अपने खदशात का इजहार करती चली आ रही है, लेकिन इस वक्त जो पीटीआई वो तो मुकम्मल तौर पर दीवार के साथ लग चुकी है और पीटीआई के लिए इस वक्त जो हालात हैं बज़ाहिर जो जीतने के इम्कानात हैं वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं। उसकी बुनियादी वजह यह है कि बहसीत पीटीआई एक जमात के तौर पर जब जमात के तौर पर उनकी प्लेटफार्म से जितने भी कैंडिडेट हैं वो इलेक्शन लड़ ही नहीं रहे, तो यकीनन जमात के तौर पर जब इलेक्शन नहीं लड़ रहे तो तमाम लोग उनके आज़ाद उम्मीदवार जीतने के बाद मुख्तलिफ पार्टियों में जाने के इम्कानात खदशात बहुत ज़्यादा ज़ाहिर किए जा रहे हैं। ऐसे में मुख्तलिफ दावे सामने आ रहे हैं। पीटीआई की तरफ से दावे ये किए जा रहे हैं कि हमारे पास प्लान ए मौजूद है, प्लान बी मौजूद है, प्लान सी मौजूद है, प्लान डी मौजूद है। वो अपने जितने भी प्लान हैं उनके बारे में वक्तन फक्तन अदा करते नजर आते हैं कि जी हमारे पास अगर ये प्लान फेल हो गया तो हमारे पास सेकंड प्लान मौजूद है, वो प्लान फेल हो गया तो उसके बाद हमारे पास थर्ड प्लान मौजूद है। और ऐसे में कि जब पीटीआई जमात के तौर पर इलेक्शन नहीं लड़ रही और उनके लोग बल्ले के निशान पर इलेक्शन नहीं लड़ रहे, तो ये दावे सामने आ रहे हैं कि इनके जो उम्मीदवार हैं जो इनके साथ मंसूब हैं और इनकी पार्टियों के उम्मीदवार थे और उनको आज़ाद इलेक्शन लड़ना पड़ रहा है इस वजह से कि उनसे वसीयत पार्टी उनसे इंतखाबी निशान जब छिन गया तो आज़ाद इलेक्शन के तौर पर जब जीत जाएंगे तो वो क्या करेंगे। पीटीआई के हल्कों की पीटीआई के जराये की तरफ से ये दावा सामने आ रहा है कि इनके पास एक ऐसा प्लान मौजूद है कि जीतने के बाद जितने भी आज़ाद उम्मीदवार हैं जीतने के बाद ये किसी ऐसी पार्टी में जो कि पीटीआई के साथ पहले से इत्तेहाद में मौजूद है, उन दो पार्टियों का जो सर फहरिस्त इस वक्त इनका नाम लिया जा रहा है वो दोनों मजहबी तंजीमें मजहबी पार्टियां मजहबी सियासी पार्टियां हैं, जिनमें से एक जो है वो शिया तंजीम है और दूसरी जो है वो सुन्नी तंजीम है। एक जो है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है और दूसरी जो है वो जमीयत उलमाए पाकिस्तान है। अब बज़ाहिर तो पीटीआई के हल्कों में ये शुनीद है और पीटीआई के हल्के ये दावा करते नजर आते हैं और राजा नासिर अब्बास साहब जो कि बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आते हैं, कभी वो इमरान खान से मुलाकात के लिए जेल जाते हैं और जेल हुकाम उनको मुलाकात करने नहीं देते, फिर वो हाई कोर्ट पहुंच जाते हैं और हाई कोर्ट से जब उनको दोबारा आर्डर लेकर वो जाते हैं तो फिर उनको मुलाकात नहीं करने दी जाती और वो एहतजाज करते हुए नजर आते हैं। कभी वो इमरान खान के हक में इमरान खान की सजाओं के बाद जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नजर आते हैं, बहुत ही जज्बाती और बयान जो है उनके हक में देते नजर आते हैं और हत्ता के खून के आखिरी कतरे तक साथ चलेंगे, जान कुर्बान कर देंगे इस रास्ते में, जब हम वफादार लोग हैं, हम करबला के मानने वाले हैं। यानी वो एक जज्बाती नारे लगाकर अवाम को भी इमरान खान के साथ मुल्क करने की कोशिश कर रहे हैं और अपने बयान से इमरान खान को ये साबित कर रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ जो है वो बिल्कुल साबित कदम है और अगर आपको किसी किस्म की भी जरूरत है तो हम आपके मुश्किल वक्त में हम आपके साथ हैं। जबकि पीटीआई के हल्के इसी तनाज़ुर में ये बात कर रहे हैं उनके अंदर के हमारे जो आज़ाद लोग हैं जिनको मजबूरन आज़ाद इलेक्शन लड़ना पड़ रहा है वो इलेक्शन जीतने के बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकते हैं या जमीयत उलमाए पाकिस्तान का। जबकि कुछ जराए और साफ्ती हल्कों के अंदर और दीगर बाखबर जराए इस बात का इजहार भी करते नजर आ रहे हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन या जमीयत उलमाए पाकिस्तान जिनका ये प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किए जाने का इम्कान है या इसका पीटीआई के हल्कों में इजहार किया जा रहा है, कुछ हल्के ये भी इजहार कर रहे हैं कि ये बुनियादी तौर पर एस्टेब्लिशमेंट के ही जो है वो बैक हासिल है इन तंजीमों को। ये हो सकता है कि इन तंजीमों के जरिए बाकी जो उनके लोग आज़ाद उम्मीदवार जीतने के बाद अगर इस प्लान को अडॉप्ट करते हैं तो उसको भी हाईजैक करने की कोशिश की जा सकती है। ये एक खबर है, यानी मुबैना खबर है जिसके बारे में हम कुछ 100% जो है वो तस्दीक नहीं कर सकते, लेकिन एक खबर बाखबर हल्कों के अंदर चल रही है कि जमीयत उलमाए पाकिस्तान हो या मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हो, बुनियादी तौर पर इनको भी इस्तेमाल किया जा सकता है और ये प्लान भी ये जो इमरान खान के वकला के अंदर भी इस वक्त जो डिवीजन हुई है उसमें कुछ वकला इस बात का और खुसूसन सजाओं के बाद इमरान खान की जो सगी बहन है उन्होंने भी वकला के ऊपर ये इल्जाम लगाते हुए कहा कि वकला ने हमें जो है वो सही सूरत हाल से आगाह नहीं किया और वकला जो इमरान खान को सजाएं हुई हैं अगर हमें सूरत हाल से आगाह करते तो हम उसके लिए कोई अलग मनसूबाबंदी करते, जबकि वकला ने आखिरी वक्त तक हमें सूरत हाल से आगाह नहीं किया कि क्या जो है वो नताइज सामने आ सकते हैं। लिहाजा इसी तरह वकला इमरान खान के जो वकला है वो भी एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशियां करते हैं। कुछ वकला कहते हैं कि फलाने दूसरे वकील से कुरान पर हलफ लिया जाए कि ये तो इसको एस्टेब्लिशमेंट की इमाम पर ये सब कुछ कर रहे हैं। इसी तरह एक अजीब किस्म की कैफियत पैदा हुई है, पोलराइजेशन पीटीआई के अंदर शदीद एक इस वक्त जो है वो मखमसे की हालत में पूरी क़यादत भी, और ऐसे में ही इसी सूरत हाल की वजह से ये जो दो मजहबी तंजीमें हैं जिनका प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने का खर्चा जाहिर किया जा रहा है पीटीआई की तरफ से, उनके बारे में भी ये खदशे का इजहार किया जा रहा है और पीटीआई के अंदर के लोग भी ये खदशात का इजहार कर रहे हैं
کہ ان کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اگر ہم ان پر ٹرسٹ کرتے ہیں. اب پی ٹی آئی جو ہے وہ تذبذب کا شکار ہے کہ ان کا پلیٹ فارم استعمال کیا جائے نہ کیا جائے, کیا پلان, کیا منصوبہ بندی, اور اسی مخمصے اور اسی تذبذب کی وجہ سے پی ٹی آئی نے الیکشن سے قبل اپنا انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کی بھی ایک کوشش کی تھی. فوری طور پر انہوں نے ممبرشپ کی اور اس کے بعد انہوں نے اعلان کیا کہ فلاں دن جو ہے وہ اس کے لیے انٹرا پارٹی الیکشن ہوں گے, الیکشن کمشنر مقرر ہو گیا, سب کچھ ہو گیا, اور آخری وقت میں آ کر دوبارہ ایک پریس کانفرنس کے لیے بتایا گیا کہ عمران خان نے انٹرا پارٹی الیکشن کو دوبارہ پوسٹ پون کرنے کو حکم دے دیا گیا. یعنی وہ تذبذب کی وجہ سے کہ ان دو پارٹیوں کے آپشن موجود ہونے کی وجہ سے باوجود انہوں نے اس وجہ سے کہ ان کے اوپر خدشات تھے کہ یہ بنیادی طور پر وہی خدشات جو عمران خان کے وکلاء آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں کرتے نظر آتے ہیں کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کی یہ حمایت حاصل ہے اور یہ ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. اسی طرح یہ راجہ ناصر صاحب کے حوالے سے خصوصاً یہ خدشات بہت گہرے خدشات ہیں کہ ان کو جو ہے ان کی حمایت حاصل ہے, اور اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. ممکن ہے کہ وہ یہ پی ٹی آئی کے حلقے زیادہ بہتر جانتے ہیں کیونکہ جب وہ ان کے ساتھ بھی منسلک کیے گئے تھے تو اس وقت بھی ان کو پتا ہے کہ یہ کن شرائط پر کیے گئے تھے, تو ممکن ہے کہ انہیں چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اور اس وقت بلکہ اس زمانے میں جب یہ کوئٹہ کے اندر جب کچھ دہشت گردی کے واقعات ہوئے تھے تو اس وقت بیک ڈور پر عمران خان کی حکومت جب تھی تو یہ باتیں بھی سننے میں آ رہی تھیں کہ راجہ صاحب نے مجلس وزراء المسلمین کے سربراہ نے عمران خان کو یہ مطالبہ پیش کیا تھا کہ اس ساری صورتحال کو جو ہے وہ ہم مینج کر لیں گے لیکن آپ ہمیں سینیٹر کی ایک سیٹ دیں. اور عمران خان نے اشاروں کرائے یہ بات کی تھی کہ مجھے بلیک میل اگر کوئی کرے گا تو میں بلیک میلنگ میں نہیں آؤں گا, جبکہ شہداء کا تو صرف اتنا مطالبہ تھا کہ آپ ہمارے ادھر آ جائیں اور ہم اس کے بعد اپنے جنازے دفنا دیں گے. یہ بلیک میلنگ کا لفظ جو عمران خان نے استعمال کیا ہے وہ خبر ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر راجہ صاحب کی طرف اشارہ تھا کہ راجہ صاحب نے ان سے سینیٹر کے لیے ایک یا دو سیٹیں مانگی تھی کہ ہمیں آپ وہاں پر اکاموڈیٹ کریں تو ہم آپ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, چلتے ہیں اور اس کرائسس میں بھی ہم آپ کا ساتھ دیں گے, اس معاملے کو ہم ریزالو کریں گے, لہٰذا آپ ہمیں. جس میں عمران خان نے بڑی شدید اور بڑا سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا تھا کہ مجھے کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا, لہٰذا آپ جنازے دفنائیں. تو باخبر ذرا یہ کہتے ہیں کہ اس بنیادی طور پر اس کے پیچھے یہ راجہ صاحب کی ہی یہ مطالبہ تھا جس کو انہوں نے بلیک میلنگ کا نام عمران خان نے دیا تھا. تو ہو سکتا ہے کہ یہ اس تناظر میں کہ راجہ صاحب کی اس پلاننگ کو, اس منصوبہ بندی کو یا ان مطالبات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ یار ایسے کٹھن وقت میں ہمارے سامنے کوئی مطالبہ لے آتے ہیں, ظاہر یہ تو پھر ایسے سیاست پاکستانی سیاست میں یا جمہوری سیاست میں تو پھر ہر بندہ اپنا مفاد دیکھتا ہے نا. ایسے بلی ثواب کی چوہا کبھی بھی نہیں مارتی کہ اگر یہ عمران خان کے لیے کچھ کریں اور کہیں ہم فی سبیل اللہ کریں, یہ نعرے ایسے ہوتے ہیں لوگ آنے کے لیے عوام کو دھوکہ دینے کے لیے ہوتے ہیں کہ ہم کربلا والے, ہم وفا والے, ہم جان دے دیں گے, ہم یہ کر دیں گے. یہ بیک ڈور یہ سامنے عوام کو دھوکہ دینے کے لیے ہوتے ہیں. بیک ڈور جو کچھ چل رہا ہے وہ لے دے والی بات ہوتی ہے, کچھ لو کچھ دو, بتاؤ بھائی آپ کیا لوگے اور ہم کیا لیں گے. یہ سیدھی دو جمع دو کی طرح 2 والی بات ہے, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہ حساب کتاب کی دنیا ہے, یہ مفادات کی دنیا ہے, اس میں عوامی حقوق کی کوئی بات نہیں. ہم نے پہلے بھی بارہا تذکرہ کیا ہے کہ عوام پاگل ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے حقوق کی جنگ ہے. یہ سب مفاد پرستی کی جنگ ہے, مفادات کی جنگ ہے, یہ اقتدار کی راداریوں تک پہنچنے کی جنگ ہے, یہ اختیارات کی جنگ ہے, یہ طاقت کی جنگ ہے. عوام کو ہوش کے ناخن دینے چاہیے, چاہے مذہبی تنظیمیں ہوں. ہم نے ایک اور ویڈیو میں یہ اس بات کا اظہار کیا تھا کہ مذہبی تنظیمیں اس وقت جس قدر گمراہی عوام کے اندر اور عوام کو جس قدر معاشرتی بے روی کی طرف اور سیاسی اور پولیٹیکل پولرائزیشن کی طرف کا شکار جتنی مذہبی تنظیمیں کر رہی ہیں, جن کا ذمہ داری تھی کہ عوام کو رائٹ ڈائریکشن پہ اور الہی اصولوں اور افکار اور نظریات کی طرف راغب کرنا, جتنا یہ گمراہ کر رہی ہیں کوئی بھی شاید وہ لبرل کا کام ہے, وہ لبرلزم انہوں نے کچھ ڈھکے چھپے تھوڑی کہا ہے. سیکولر کا کام ہے, وہ اپنا نظریہ ان کا وہ بتاتے ہیں, لوگوں کے سامنے آگے بیان کرتے ہیں ہمارے یہ نظریہ. جو مذہبی طبقات ہیں ان کا تو نظریہ کچھ اور تھا, لوگوں کو لے کے کہیں اور جا رہے ہیں. یعنی گاڑی پر بٹھایا کہ ہم آپ کو کربلا لے کے جاتے ہیں, جبکہ وہ ان کو وہاں سے بٹھا کر وہ کسی اور منزل کی طرف لے کے. یعنی یہ بنیادی طور پر عوام کو اس ہوش کے ناخن دینی چاہیے اور ایسے مکر و فریب اور ان چیزوں سے بچ کے رہنا چاہیے, اور کم از کم جو عوام کے حقوق کی پامالی مذہبی لبادے میں کی جاتی ہے, عوام کو کم از کم اس کا ضرور تدارک کرنا چاہیے اور اس کو